हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आरजू काजमी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमें जी तारिक फतेह साहब ने आज ज्वाइन किया है और हम आज ज़रा समझने की कोशिश करेंगे कि जो अभी आजकल हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ साहब, उनका कहना है कि पाकिस्तान भारत के साथ पीस चाहता है और हम उनके साथ ट्रेड करना चाहते हैं। क्या ये मुमकिन है? और दूसरी तरफ हम आजकल देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा जो है सोशल मीडिया पे तरह तरह के क्लिप्स जो है पाकिस्तानियों की तरफ से लगाए जा रहे हैं, जिसमें वो एक तरह से बुरा भला कह रहे हैं भारत को भी और हिंदूज को भी या किसी भी दूसरे रिलीजन के बारे में गलत किस्म की स्टेटमेंट दे रहे हैं। तो ये दो चीजें एक साथ कैसे चल पाएंगी? बहुत शुक्रिया सर कि आज आपने ज्वाइन किया। क्या कहेंगे आप? मेरा ख्याल है लोगों पाकिस्तानियों को चाहिए अपनी अपनी गारों में जाके छुप के बैठ जाएं और घड़ियों को रोक लें। यानी ये 2022 नहीं बल्कि 1222 समझ रहे हैं ये लोग। ये हिंदुस्तान के साथ ट्रेड नहीं करेंगे तो और किसके साथ ट्रेड करेंगे? इनको तो खा जाएगा चीन, पता भी नहीं चलेगा। तो टूथपिक भी नहीं साथ लाते। तो श्रीलंका का बेड़ा गर्क कर दिया उन्होंने। बहुत ही शौक था श्रीलंका को कि नहीं हम इंडिया से सिर्फ नहीं करेंगे, हम चाइना से ट्रेड करेंगे। तो आपका एक ज्योग्राफिकल कनेक्शन है, यानी लाहौर अमृतसर में 25 मील का डिफरेंस है। आप उनसे ट्रेड नहीं करेंगे तो और क्या जाके बर्मा से करेंगे या चाइना से करेंगे? ऊपर से जाके खुंजरा पास पार करते हुए एक नॉर्मल सी वो है नेचुरल फ्रंटियर, जिसको आप क्रॉस करके जो अब आप क्या ट्रेड करेंगे? आपके पास वैसे है क्या जो आप इंडिया को देंगे जो इंडिया के पास नहीं? प्याज टमाटर वगैरह के अलावा। और वहां से क्या आप दवाइयाँ ले लेंगे? जो शॉर्टेज है पाकिस्तान में, बट इट कैन जस्ट इम्प्रूव रिलेशंस बिटवीन द टू कंट्रीज। और वो तो आपको पता है कि हमारे जियाले जो हैं वो चाहते ही नहीं कि शहादत का मौका फिर कैसे मिलेगा उन्हें। हिंदू को बगैर मारे हुए तो इनकी जिंदगी कंप्लीट नहीं होती ना। सर, एक वीडियो और भी वायरल हुई हुई जिसमें कोई पाकिस्तानी कह रहा है कि कुरान में लिखा है कि अगर कोई पाकिस्तान के खिलाफ बात करे, मतलब कुरान में लिखा, और जिस जमाने में कुरान लिखा गया था सिर्फ पाकिस्तान का कोई नामो निशान नहीं था। नहीं, ये लेकिन बिलीव उनका कहना करते है हैं कि ये। अगर पाकिस्तान के खिलाफ कोई बात करे तो उसको भी मतलब मार दो, हाँ जिहाद हाँ, करो। ये तो 47 में जो पाकिस्तान मूवमेंट चली, जो पाकिस्तान बना, तभी कह रहे थे कि इसकी पेशेंट गोई तो रब ने कर दी थी। ये तो मैं ख्याल है कल को कहेंगे नोआज आर्क जो थी वो तो कहते हैं ना कि एक उनमें से कुछ लोग आके सिंध में बसे और कुछ कहाँ गए, कौन सी किश्ती, कौन से जानवर, कौन से नूह अलैहिस्सलाम और कहाँ का तूफान। ये भी कितनी प्रिमिटिव थॉट है कि पूरी दुनिया में पानी पानी आ गया। बट एनीवे, देखिए ना हमें समझ है ना अकल है, ना हम पढ़ते हैं, लिखते भी बहुत कम है। लिखना तो ज़रा मुश्किल हो जाता है। उसमें पूरा मुल्क बिखर रहा है और ये लोग अपने जो बचपने में सिखा दिया लोगों ने या पढ़ लिया उन्होंने, छोटी छोटी सैयारा डाइजेस्ट टाइप की सबसे बड़ी बुक तो वही होती है ना पाकिस्तान में। कोई एकेडमिक बुक थोड़ी पढ़ता है कोई वहाँ। तो उसके अंदर दे हैव दिस बिल्ट इन नोशन कि हिंदू हमसे इंफीरियर है, और हिंदुओं को जब तक नहीं ख़त्म करके तबाह किया ग़ज़वा हिंद नहीं पूरा होगा। और फिर गर्लफ्रेंड बनाने के लिए जन्नत में जाना ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ तो कोई बनती नहीं है, कोई घास नहीं डालता। तो ये इस चक्कर में कि रोज़े क़यामत आए, हिंदुस्तान ख़त्म हो, हिंदू तबाह हो जाएं, ताकि अपनी कनेक्टिंग फ़्लाइट लेके जन्नतुल फिरदौस जाएं और वहाँ हूरों के साथ जो करना है वो करें। 300 फीट की होंगी, ये तो बता दिया तारिक जमील ने। बिल्कुल, लेकिन सर साथ-साथ ये भी मैं आपसे पूछना चाह रही थी कि जो ये ज़बरदस्ती लोगों का रिलीजन चेंज करवाया जा रहा है पाकिस्तान में, चाहे वो हिंदू हो, चाहे क्रिश्चियंस हो। कल भी एक जो है क्रिश्चियन बच्ची 12 साल की, उसका केस सामने आया। ये कब से शुरू हुआ है? क्योंकि पहले तो शायद ऐसा नहीं था। ये शुरू से पाकिस्तान बनने के बाद से ही चल रहा है या अभी रिसेंटली हमने ये कोई नया कोई तरीका इजाद किया मियाँ मिट्टू और इस तरह के लोगों को सपोर्ट करने का? हम ऐसे ही मुसलमान हो गए फिर सब के सब। कोई तो कुछ खिचड़ी बना रहा होगा जो आप और मैं मुसलमान हैं। पूरा ईरान जो है वो 25 साल के अंदर ज़ोरास्ट्रियन जिससे इंस्पिरेशन है
جس کو کہتے ہیں نا توحید کا جو کانسیپٹ ہے تو زراسٹرین سے آتا ہے نا, ان سے بورو کر کے انہی کے مصدق کو لے کے انہی کے سلمان فارسی کو لے کے پھر انہی کو تباہ کر دیا ہم نے. تو لیکن سر اسلامک کنٹریز تو بہت ساری ہیں اور کہیں تو میں اس طرح کی بات نہیں سنتی. بھائی جہاں جہاں فوج گئی ہے وہاں گئی ہے, لوگوں کو اپنا کلچر پتا ہوتا ہے, اس کو سٹک کرتے ہیں. آپ کے نہ کلچر ہے, نہ آپ کی زبان ہے, نہ آپ کا آپ کسی کے کلچر کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. ترکی ہو فارسی ہو تو آپ کو آپ کے من میں ایسا سرور آتا ہے جیسے آپ نے کو حشیش کی سگریٹ لگائی ہوئی ہو, اور اگر کوئی کہہ دے سندھی یا بلوچی تو آپ پہ ایسی یعنی کیفیت آتی ہے کہ یہ کیا کافر کا بچہ کہہ رہا ہے, پشتو میں بات کرے گا ہمیں. اللہ میں یہ پشتو تھوڑی سمجھتے ہیں, صرف اردو سمجھتے ہیں, اور فارسی اور عربی یہ 3 زبانیں ہیں. ترکی طرح اردو سے زیادہ جو ہے. وی آر اے لاسٹ پیپل. دیکھیے یہاں لوگ کیا سوچتے ہیں پاکستان میں, what difference does it make. ان کے کرنے نہ کرنے سے انہوں نے نہتے لوگوں کو مارنا ہے. پوری ہسٹری ہماری بربرا سے لے کے آج تک we only excel at killing unarmed civilians. تو آج آپ کوئی بھی نظام نافذ کر دیں, ایوب خان سے لے کے زید بھٹو اور مشرف, اور ابھی دیکھیے عمران خان, یہ جو حکومت ہے, یہ تو خیر پھر بھی ٹریڈ کی بات کریں گے کہ شریف صاحب جو ہیں ہی از مور آف اے پریکٹیکل پرسن ایڈمنسٹریشن, اور وہ ان کا کوئی آئیڈیولوجیکل آدمی تو نہیں ہے نا یہ جو اس وقت پرائم منسٹر ہیں. اینڈ دیٹ مائٹ بی بیٹر فار پاکستان. آئیڈیالوجی لیس لوگ ہوں, ایک دفتر کی ایڈمنسٹریشن جس کو چلانی آتی ہے اس کے حوالے دفتر کریں گے نا, سیلز مین کے ہاتھ میں بھی نہیں دی جاتی ہے. یو نیڈ ٹو ہیو این اوور آل پکچر. تو آئی تھنک ہی از اے ریزنیبل پرسن, اینڈ اگر وہ ٹریڈ چاہتے ہیں انڈیا سے تو he will find کہ انڈیا will be more than happy to have trade. کون چاہتا ہے کہ بارڈر کے اوپر فوج لگی رہے 24 گھنٹے ہر وقت ایٹم بم تیار ہو کے بیٹھے ہوئے. انڈیا تو پھر بھی سب افورڈ کر سکتا ہے, بٹ وی آر ان اے ویری ڈیلیکیٹ پوزیشن ان ایز فار ایز جی ڈی پی از کنسرنڈ. ہم جو چیزیں پروڈیوس کرتے تھے آج ہم پروڈیوس نہیں کر سکتے, ہم ایکسپورٹ نہیں کر سکتے. جو سب سے غریب لوگ ہیں ہماری سوسائٹی میں وہ پیسہ اندر بھیجتے ہیں, اور جو سب سے امیر ہیں وہ وہی پیسہ لے کے باہر بھیج دیتے ہیں. نہیں بالکل ٹھیک, لیکن سر آج کل جو سچویشن یہاں پر ہوئی ہوئی ہے عمران خان کے جانے کے بعد, مسلسل ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح کی اسٹیٹمنٹس آتی ہیں عمران خان کی طرف سے, یہ جیسے شہباز گل کو اریسٹ کیا گیا اس کے بعد کی اسٹیٹمنٹ, کیا پہلے کی پالیٹکس بھی اسی طرح کی تھی, اسی طرح ایک دوسرے کے اوپر الزامات, اور عمران خان نے تو خیر آئی جی پولیس اور کس کو کہہ دیا کہ میں کیس چلا دوں گا ان کے اوپر. پہلے ایسٹ پاکستان میں ہوتا تھا یہ سب, آپ ترپورہ کا کیس بنا لیا آپ نے, اگرتلا کنسپریسی کیس بنا دی. آپ بنگالیوں اور پشتونوں کو کہتے تھے کہ غفار خان دشمن ہے ملک کا, اور شیخ مجیب از اے ٹریٹر, اور وہ اگرتلا کنسپریسی کیس کبھی کھول کے پڑھیے, اٹس ویری انٹرسٹنگ. انہوں نے کبھی پنجابی اور اردو بولنے والے مہاجر کے علاوہ کسی کو پاکستانی سمجھا ہی نہیں ہے. یہ تو جی ایم سعید کو بھی نہیں سمجھتے ہیں. یہ ان کی خوش قسمتی ہے کہ وہ جو تھے اللہ بخش سمرو, ونڈرفل گائے, ہی واز اسیسینیٹڈ, تو سندھ پاکستان کے پاس آ گیا, ورنہ سندھ بھی نہیں ہوتا. سندھ would have been the only part Muslim majority place that said we don't want to join Pakistan. پارٹیشن ہے ہی غلط, we want to stay with India. اسی لیے انڈیا کے نیشنل اینتھم میں بھی ہے. تو یہ شروع سے ایک جو ہے کہ پاک کون ہے اور ناپاک کون ہے. پاک تو اسی وقت ہوگا نا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ناپاک جگہ سے ہٹ کے ہم پاکستان بنائیں گے. آپ کے ذہن میں ہے ناپاکی, ہندوستانی کمزور, غریب, رنگ سیاہ ہے اس کا, سبزی کھاتا ہے, ٹینڈے مٹر پہ جیتا ہے, ہم گوشت کھانے والے. دیکھیں ان پہ بنگالیوں پہ اثر تھا ہندوؤں کا تو وہ کتنے کالے ہو گئے. دس از واٹ پیپل ریئلی بلیو. بھوکا بنگالی ورڈ تھا ہمارے کلچر میں. تو اب کم از کم ایسی ریسسٹ سلرز میں نہیں سنتا ہوں, بٹ آئی نو فرام مائی سندھی اینڈ بلوچی فرینڈس دیٹ ان کے پیرنٹس تو کچھ بھی فیل کرتے ہوں گے, دے ڈو ناٹ فیل themselves as part of this country. جی سندھ محاذ
ہو سکتا ہے کچھ بھی نہ کر پائے, الیکشن نہ جیتے, کچھ نہیں کرے, بٹ دیر از این ایلیمنٹ آف کہ پاکستان ہمارا ملک نہیں ہے, پاکستان ہے پنجابیوں کا اور اردو بولنے والوں لوگوں کا, اینڈ دا ریسٹ چاہے وہ وہاں بھاولپور اور ملتان اور سرائکی بولنے والوں کا بھی یہی ہے. جو آپ ڈی جی خان کا ایریا ہے جہاں تھل اور وہ بلوچ اور پنجاب کا ایک کریسنٹ بنتا ہے, وہاں پہ بھی دیر از لاٹ آف ڈسسیٹسفیکشن کہ یہ کنٹری ہے کیا. لیکن سر آپ یہ عمران خان کی سیاست کو کیسے دیکھتے ہیں؟ مطلب آج کل تو یہ ہوتا ہے نا کہ جیسے ہی کوئی کچھ بات کرے, چاہے وہ پولیٹیشین ہو یا نہ ہو, فوراً ہی غداری کے فتوے لگا دیے جاتے ہیں. کیا یہ پہلے بھی ہوتا تھا؟ ہاں لگتے تھے, لیکن یہ تو بہت ہی ان پڑھ قسم کا آدمی ہے نا. آپ کا کبھی چانس ملے تو اس سے ایک سوال پوچھے, which is the last book you read? I don't think he has read anything in his life. اس نے کرکٹ کی بھی کتابیں نہیں پڑھی ہوں گی کہ فریڈی ٹرومن کیسے بولنگ کراتا تھا یا ڈینس لیلی کیا کرتا تھا. کرکٹ کا پورا لٹریچر ہے میرے پاس ہے, یا میں نے آفر کی ہوئی ہے کہ چاہیے لے جائیں, بٹ گریٹ لٹریچر واز ریٹن ان انگلش. In cricket, this man has never read anything. Poetry کے literary correspondent جو ہوتے تھے وہ لکھتے تھے کرکٹ پہ. نیول کارڈس ایک بہت بڑا رائٹر, میوزک کورسپونڈنٹ تھا ٹائم کا, وہ تو اس جہاز میں جا رہا تھا جس میں انگلینڈ کی ٹیم آسٹریلیا کھیلنے جا رہی تھی. He got introduced to cricket and he never did his poetry, he just wrote about cricket after that. تو عمران خان کرکٹ کی بھی کتابیں نہیں پڑھ پائیں گے نا. When you do not celebrate or you do not you are not driven by fiction or non-fiction or complex books, you know, Dr. Zhivago film دیکھ لینا سے brothers Karamazov, عمر شریف کی, سر عمر شریف ہے نا اس میں, تو ان کا لٹریچر فلموں میں نہیں آئے تو یہ پڑھتے بھی نہیں ہیں. یہ اکثر ہمارے آج کل کے پالیٹیشینس کی حالت, کیونکہ وی آر آل فرام دا سیم ایج گروپ جو اب آ رہے ہیں پاکستان میں. کتابوں کا کلچر نہیں ہے. جو ہماری والدین کی جو جنریشن تھی وہ تو جیلوں کے اندر لائبریریز تھیں. جہاں میں مچ جیل میں تھا, میں نے تو رائز اینڈ فال آف دا رومن امپائر مچ جیل بلوچستان کی لائبریری میں پڑھا 1 سال. آپ سوچئے کہ انگریز کے زمانے کے جیل میں کتابیں ہوتی تھی, ہسٹری, لٹریچر, مذہب کے اوپر, کانسٹیٹیوشنل لا, فرینچ ریولوشن, سب کچھ ہوتا تھا وہاں. آپ سوچ سکتے ہیں آج کل جیل بنے اس کے اندر بولے بھائی جیل والوں کے لیے لائبریری بنا دینا, دماغ خراب ہوا, چکی پہ بٹھا دی. سر پہلے تو جو لوگ جیل جاتے تھے وہ جیل کی اپنی اس لائف میں بکس تک لکھ دیتے تھے. ہاں it was a tough time, but ایک ماحول ایسا تھا کہ جو سیاسی قیدی تھے ان کے ساتھ جو عام قیدی ہیں وہ آ کے بیٹھ کے بھاشن سنتے تھے. برداشتیہ نام کا ایک کیریکٹر ہوتا تھا جو پولیٹیکل پرزنرز کو اسسٹنٹ ملتا ہے, تو عام قیدیوں میں کمپٹیشن ہوتا تھا کہ کون, وہ حیدرآباد جو تو جیل آئے ہوئے ہیں تو کون بنے گا ان کا برداشتیہ, اس ٹائپ کا. I've been twice, so I noticed. خیر ہم تو بہت کم عمر تھی تو ہمارا کیا برداشتیہ ہوگا, ہم نے تو وہی جیلیں دیکھی ہیں جو وہ بالی ووڈ موویز میں ہوتی تھی. وہ بچن صاحب اندر جاتے تھے پہلے سے بھی زیادہ خراب ہو کے باہر نکلتے تھے, تو وہی موویز دیکھی. 3 کلاسز تھیں, سی کلاس, بی اور اے. تو بی کلاس جیل کے اندر پھر بھی کوئی فیسلٹی ہوتی تھی. میں نے تو سی کو ہی دیکھا ہے. سی کے اندر تو وہ گدے زمین پہ ہوتے تھے, کوٹریاں ہوتی تھیں, بٹ وی اسٹل نیو وی ور گیٹنگ آؤٹ نا, کہ جب یہ حکومت جائے گی تو ہم نکل آئیں گے باہر. وہ 1 سال نہ نکلے وہ اور مصیبت ہو جاتی ہے, مارشل لا نے بند کیا ہوا. بٹ اتنی, ایک تو میں اسٹریٹ فارورڈ بات بتاؤں, ٹارچر نہیں ہوتا تھا. آئی ڈونٹ ریکال کہ کبھی کسی نے ہم کو مارا پیٹا ہو. تھانے میں البتہ تھپڑ پڑ جاتا ہے. جیل میں there was a certain amount of respect
for political prisoners, या وہ کہتے تھے ابھی 18 سال کا اس کی پٹائی کریں گے تو کیا کریں گے, ویسے ہی ٹوٹ جائے گا یہ. تو but it wasn't as bad as what I hear today. کہ اگر وہ کون صاحب اریسٹ ہوئے ہیں جن کو شہباز گل, ہاں وہ رو رہے ہیں اور آکسیجن نہیں مل رہا ہے. مجھے ڈر یہ لگتا ہے کہ اگر یہ جھوٹ بول رہے ہوئے تو اٹ ول بی ویری ڈیمیجنگ کہ آپ ایکٹنگ کر کے اپنی طرف لوگوں کا سپورٹ حاصل کریں. دیٹ از ویری انجسٹ. یہ ایتھیکلی نہیں کرنا چاہیے کسی کو. زبردستی کہتے ہیں بھائی جھک کے چل, ایسا لگے گا لوگ کہیں گے پٹائی ہوئی ہے. ارے کیوں, جب نہیں ہوئی پٹائی تو یہ کیا بات ہوئی کہ پٹائی ہوئی ہے. ان کے لیے تو عجیب عجیب قسم کی اسٹیٹمنٹس آ رہی ہیں عمران خان کی طرف سے کہ مارا گیا, یہ کیا گیا, وہ کیا گیا. تو وہ تو عجیب عجیب اسٹیٹمنٹ ہے, بڑی امبیرسنگ قسم کی سچویشن ہے. It should not be, unless of course if it is true then it is terrible. But if it is, مجھے جو لگ رہا ہے کہ it is not true, because I can somehow figure out acting کون کرتا ہے اور کون نہیں کرتا. اتنے سانس نہیں رک جاتا آپ کا. اگر آپ کی ٹانگوں کو چوٹ آئی ہے تو آپ کی بریدنگ کیسے رک گئی بھیا؟ کوئی کنیکشن نہیں ہے بھائی. جوتے مارے ہیں, وپ سے مارا ہے, کیا کر دیا ہے. بٹ حالات اتنے خراب نہیں ہوتے تھے. لیٹ می پٹ اٹ دس وے. الزام بھی لگتا تھا, but you always knew that even under Ayub Khan and Yahya Khan کہ کوئی جیل کے اندر ہی نہیں مار دے گا, ایسا بھی نہیں تھا کوئی. بٹ آف کورس لیکن مجھے تو بڑی حیرت ہوتی ہے سر, جیسے لوگ بات کرتے ہیں, جیسے آپ نے بھی کئی بار بتایا کہ جب 71 میں ہمارے جو فوجی تھے وہ جب اریسٹ ہوئے تو انڈیا نے تو وہاں پہ کہتے تھے پاکیزہ فلم, مطلب ایسا کوئی کیسے کہہ سکتا ہے کہ آپ مطلب پکڑے گئے ہیں, آپ نے ہتھیار ڈالے اور آپ جنرل نیازی کی ریکویسٹ تھی پاکیزہ دیکھنے کے لیے. بس ان کو پنجابی مل گئے نا وہاں, تو پنجابی ہو گیا. پھر وہ سارا انہوں نے دکھا دی, انڈیا والوں نے دکھا دی. دکھائیں گے, انہوں نے کہا لو جی گالی کوئی نہیں, وہ بھی تو پنجابی ہے نا, ایسے تھوڑی ہے کہ اس سائڈ کے پنجابی الگ ہے. انہوں نے کہا یار وہ اجے ویکھی نہیں ہے, کوئی گل نہیں, VCR منگوا لیں گے, VHS کی کاپی پاؤ, دیکھ نہیں, پاکیزہ چل گئی فلم. مطلب آپ کہیں پکڑے گئے ہیں کسی کنٹری کے اندر اور آپ جا کے مطلب وہاں سے نکل کے دکھا دو. دیکھیں انڈین آرمی کا پرابلم یہ تھا, بنگلہ بولنے والا کوئی نہیں تھا. تو انڈین آرمی which the Pakistan army surrendered to India, but the Pakistani POWs had better links with the Indian army than the Indian army had with the Mukti Bahini. انڈین آرمی کبھی آپ نے سنا تو بنگالی ٹروپس, وہ تو ایسٹ پاکستان رائفلز, ایسٹ بنگال ریجیمنٹ اور جو مکتی باہنی کے اپنے گوریلاز تھے وہ لڑ رہے تھے نا آزادی کے لیے. انڈیا کا بہت بڑا یہ ویک اسپاٹ تھا کہ دے could not link with the people of بنگلہ دیش. سارے ان کے ایک جنرل جیکب جو تھا he was Jewish, دوسرا جو تھا وہ مانک شاہ وہ پارسی تھا, تیسرا سکھ تھا. مطلب ہم نے کنیکشن بتائی ہے بنگلہ دیش سے کیا اس کا ہے. ایک بمبئی میں سگار پینے والا آدمی, دوسرا کوئی اور. So it was, somebody has to write that book on a human level. ایک میسکرینس صاحب تھے, مارننگ نیوز کے رپورٹر ہوتے تھے, جن کی پہلی اسٹوری لنڈن ٹائمز میں چھپی and then he had to run away from Pakistan. کا نام تھا ٹونی میسکرینس, and he is the first man who wrote about the genocide in Dhaka. And پھر ایک اور کتاب بھی تھی, یہی ہے بلڈ ٹیلیگرامز, جو US کانسولیٹ جو وہاں تھا ان کے ڈپلومیٹ تھے جن کا نام تھا بلڈ, his last name was بلڈ. تو جو ٹیلیگرامز انہوں نے بھیجی تھی وہاں سے, اس کی کتاب کا نام ہے The Blood Telegrams. It is very good reading. پتہ نہیں ہم بات کہاں کر رہے تھے, کہاں چلے گئے. بنگلہ دیش از مائی سافٹ اسپاٹ, تو میں کیا کروں. سیم از یار, بیکاز مجھے ان سے بڑا میں امپریس ہوتی ہوں, اسپیشلی جس طرح سے انہوں نے ترقی کی ہے بنگلہ دیش نے, وہ مجھے بہت پسند ہے. لیکن سر پاکستان میں کیا ہے, میں آپ کو بتاؤں سیکرٹ. آپ ڈھاکہ جائیں, ڈو یو نو واٹ یو ول نوٹس ایز اے پاکستانی شوق کیا لگتا, ہزاروں عورتیں سائیکلوں پہ چلی جا رہی ہیں.
एकदम नरगिस और मैं देख रहे थे, मैंने कहा ये ट्रैफिक खुली है, क्या हो रहा है, चली जा रही है एक के बाद एक। हम 2-4 फैक्ट्रियों में भी गए, द वुमेन आर वर्किंग। आपके यहाँ तो कोई काम करने की तैयारी नहीं, मैं पराठे बना लूंगी, क्या खाना है रात को, कढ़ाई कुछ बना दो। बीवी का एक ही काम रह गया पाकिस्तान में कि या किटी पार्टी कर लेती है या ऊपर वाली पार्टी करती है, खाने बनाती। बांग्लादेश में you'll see the difference। इसीलिए उनकी फ्रीडम मूवमेंट में भी one of the leading figures was मोतिया चौधरी, जो अब भी शायद she is in the cabinet of the current prime minister। उनका नाम था अग्नि कन्ना, आग की जबान। एक पेंटर भी थे सर, गुलाम रसूल शायद उनका नाम था, और बांग्लादेश के यहीं पाकिस्तान में रहते थे, और उनका इंटरव्यू आता था तो उनसे किसी ने पूछा था कि किस चीज की पेंटिंग बनाने में आपको प्रॉब्लम होती है, कहते थे मुर्गे की, मुर्गा हिलता बहुत है। वो बोलते ऐसे थे जैसे बंगालीज बोलते हैं ना, तो बड़ा क्यूट लगता था उनके मुझे। क्या मुर्गा बैठा रहेगा क्या इनके लिए? आपको मैं बताऊं, you must have been just a kid then or perhaps was not born, but it was a beautiful country। जब कराची से ढाका चिटगांग जहाज जाते थे, वो 2-3 जहाज थे, एक का नाम था MV रुस्तम, एक का MV सोहराब, एंड कराची से चिटगांग रेगुलरली शिप्स जाते थे, and many people used to go on visits to Chittagong hill tracts। और फिर वहाँ एक कर्नाफूली पेपर मिल थी, the world's biggest largest newspaper manufacturing। it was a wonderful place। कराची, आपको अंदाजा नहीं कि हमारी जो रेडियो पाकिस्तान की खबरें थी वो 7:45 बजे शुरू होती थी, पहले बांग्ला 15 मिनट, फिर उर्दू और फिर अंग्रेजी। ऑल न्यूज वाज, एंड वेस्ट पाकिस्तान को हम पश्चिमी पाकिस्तान कहते थे और ईस्ट पाकिस्तान को पूर्व पाकिस्तान कहते थे, और बंगला के बहुत बेतहाशा अल्फाज उर्दू में आ गए थे, बट वो पलक झपकते ही सब खत्म हो गया। बिल्कुल, लेकिन सर साथ साथ ये भी मैं पूछना चाहूंगी कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट क्यों नहीं चल पाई पाकिस्तान में? हमेशा से एक फौजी हुकूमत ही कामयाब दिखी, चाहे वो डॉलर रेट कंट्रोल करना हो, चाहे सिक्योरिटी हो, तो क्यों ये लोग नहीं कर पाए? उसका भी इस पाकिस्तान से ताल्लुक है। 1952 या 53 में जब वहां का इलेक्शन हुआ तो मुस्लिम लीग की बंगाल में तकरीबन 100% सीटें थी। जब इलेक्शन का रिजल्ट आया तो मुस्लिम लीग हैड ओनली 3 or 4 सीट्स। जो अपोजिशन की जगतू फ्रंट थी, जिसमें फजलुल हक थे, शेख मुजीब वाज अ वेरी जूनियर पॉलिटिशियन एट दैट टाइम, बट फजलुल हक, the man who seconded the Pakistan resolution, he won the overall sweeping majority। बिल्कुल जिस तरह 1970 में 155 सीटें अवामी लीग की थी, जमात इस्लामी की 1 सीट थी, और राजा त्रिदेव रॉय वॉज एन इंडिपेंडेंट, और एक नूरुल इस्लाम साहब की मुस्लिम लीग की 1 सीट थी, बाकी सारी सीटें अवामी लीग की थी। इसी तरह 1953 में जब ये स्वीप हुआ, then the Pakistanis got worried कि जिन लोगों ने पाकिस्तान बनाया, जहां मुस्लिम लीग, पाकिस्तान वेस्ट पाकिस्तान का कोई ताल्लुक नहीं है, यूपी, बिहार एंड बंगाल, these are the people who made Pakistan। उन्हें को मुस्लिम लीग उड़ गई वहां से, क्योंकि जिन्ना साहब ने छूटते के साथ ही बंगाल को कह दिया तुम हमारे साथ नहीं हो, तुम्हारा रंग काला है, तुम उर्दू बोलोगे तो एक्सेप्ट करेंगे। जब उन्होंने ये रिफ्यूज किया, डू यू नो व्हाट दे ट्राइड टू डू फ्रॉम कराची, कैपिटल था उस वक्त, कि बंगला को आप अरबी स्क्रिप्ट में लिखिए। That's the day when Bangladeshis realize कि ये मुल्क हमको रूल करने बना है, हमसे वो 60% है, ये 40%, but this 40% thinks that we are inferior people, और ये अब बंगला जबान का स्क्रिप्ट बदलना चाह रहे हैं। There was complete rejection of that idea, and फिर वेस्ट पाकिस्तानी कहते थे, खासतौर पे हमारे जो पंजाबी हैं, उर्दू, खैर उर्दू बोलने वालों का तो राज था, पंजाबी यहाँ से चीखते रहते थे, ये क्या है, कैसे मुसलमान हैं, ये देखो ना, बंगला भी कोई ज़बान होती है। These are people who are refusing their own mother tongue। उनको नहीं समझ में आता था कि बंगाली जो है वो बंगला क्यों बोलना चाहता है, हमने भी तो अपनी पंजाबी छोड़ दी ना। तो पश्तूनों पे और बंगालियों पे तो यही गुस्सा लोगों को रहता था कि क्यों बोलते हैं अपनी ज़बान। So we are very
had a very troubled birth. Natural birth तो नहीं हुई ना हमारी, जैसे दुनिया भर में मुल्क बनते. ये तो आपने जिक्सॉ पजल जोड़ के कुछ बना दिया पाकिस्तान. मेरे ससुर के छोटे भाई इसको ना पाकिस्तान कहते थे, हालांकि he was a गुजराती स्पीकिंग कराची. He hated the idea. बेड़ा गर्क कर दिया सारा कराची का. जिनके शहर में गुजराती मेमनी जबान हो, सिंधी हो, बलोची हो, वहाँ हर कोई उर्दू बोल रहा. वहाँ आपको उर्दू नहीं आती, कैसे पाकिस्तानी हो? अरे भैया यहाँ रह रहे 500 साल से हम उर्दू बोलते नहीं है ना. तो वो फिर होते हुए तसादुम हुआ. फिर आपकी ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन आ गया, बजाय इसके कॉन्स्टिट्यूशन बनाए. आपके यूपी से, बिहार से जो लोग आए थे उन्होंने कहा भैया इस्लाम के बगैर तो नहीं बन पाएगा ये, तो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन बना दिया, उससे कॉन्स्टिट्यूशन रुक गया. कॉन्स्टिट्यूशन 56 का बना तो क्या किया देखिए कितनी ज्यादती है, क्योंकि ईस्ट पाकिस्तान हैड 60% ऑफ द पॉपुलेशन, इन्होंने बाकी 4 प्रोविंसेस को मर्ज कर दिया और वेस्ट पाकिस्तान बना दिया और कहा कि नहीं तो दोनों 50-50 हैं. अच्छा, जो बंदा तुर्बत या ग्वादर में रहता है उसका प्रोविंशियल कैपिटल लाहौर चला गया और इल्जाम क्या लगे, बलोच तो सुस्त लोग हैं ना, आपको तो पता है तारिक साहब बलोच सुस्त होते हैं, तो अब ये कैपिटल नहीं जा सकता ना वहां. और सिंध से सिंधी जबान बैन कर दी. वो महाजिर आके बता रहे सिंधियों को कि सिविलाइज जबान बोलो, कब तक चलेगा ऐसा मुल्क? लेकिन अब तो नहीं है सर. लेकिन एक जमाने में मैंने मुझे कहीं कोई बता रहा था कि ज़िया-उल-हक ने साड़ी बैन कर दी थी. हाँ, अच्छा, साड़ी क्यों? बंद हो गई ना. साड़ी तो कराची में आपको कहाँ नजर आती, अपर क्लास पहनती है ना साड़ी, पहनते हैं कुछ लोग. हाँ, अपर क्लास. या हम जब बच्चे थे तो जो झाड़ू लगाने वाली आती थी वो भी साड़ी पहनती थी, जो वहाँ एम्प्रेस मार्केट के अंदर दुकानों पे होती थी वो भी साड़ी. तो लिबास था कराची का. महाजिरों ने आके पंजाबियों से शलवार कमीज ली और चूड़ीदार पजामा भी गायब कर दिया. आपने ये नहीं नोटिस किया? ये क्या पहना हुआ भैया, ये गटर के पाइप लगे हैं पत्ती टांगों पे. उन्होंने कहा हटाओ इसको. बस अब बेडरूम में जो शलवार कमीज है वो नेशनल ड्रेस बना दिया. तो हर कोई आप देखिए, आप अब तो पहनते हैं लोग, अब तो पहनते हैं थोड़ा बहुत लोग शादियों वादियों में, लेकिन पहले बैन क्यों कर दी थी ज़िया-उल-हक ने? शादी बैन की थी क्योंकि कमर नजर आती ना औरत की पीछे से. ये आपको नहीं पता? ज़िया-उल-हक को लोगों की, औरतों की बैक नजर आती थी और उसकी बीवी का आपको पता ना क्या साइज था. कुट लगाती हुई घर पे जाके तू की वेख रहे ऐसा होते, हद हो गई. ब्लाउज वेख रहा था. वो मैंने तो सुना पिटाई अच्छी करती थी ज़िया-उल-हक की, वो बैठ भी गई है 1-2 दफा उसके ऊपर. He had to be saved. 300-400 पाउंड की थी उनकी बेगम. पिक्चर देखी है. आप देखे ना, पिटाई अच्छी खासी पिटाई करे. पंजाबन की पिटाई वैसे आमतौर पे वो पिटाई कर देती हैं, लेकिन ये तो बंदा वैसी फकीरों जैसी शक्ल थी इसकी, बेचारा मरा भी वैसे ही. वेरी तो बस कमर की वजह से बैन हो गई. भाई आपको आइडिया नहीं है, पाकिस्तानी जो है इस्लाम परस्त, उसको ये हैवानी सोच जन्नत में जानी क्यों है. वो 300 फीट बड़ी हूरों को क्यों, क्योंकि हूरें नंगी होंगी. इनको तो ये पागल हो जाते हैं, इनका दिमाग फिर जाता है, सर्किट फेल हो जाता है. हैं जन्नत में 300 फुट नंगी औरत, ओ माय गॉड, मैं किसी को मारूं, कब जाऊंगा मैं वहां. ये अंदाजा लगाइए, दिस इज अ इंसेंटिव. हमें ये नहीं कि नेक काम करोगे तो जन्नत में जाओगे होगा. मैंने कहा यार जल्दी किसी 2-4. नहीं, वो तो कह रहे थे, तारिक जमील कह रहे थे 100 ड्रेस पहने हुए होंगे उन्होंने. अरे उसके थ्रू नजर आएगा, नस नस नजर आएगी. ये नहीं आपने देखा, वो आजकल फैशन मॉडल्स नहीं पहन रही हैं कुछ कि वो पूरा होता है लेकिन सबको नजर भी आता है. तो ये कह रहे हैं साडा भी हक है, असी भी देखिए ना, जन्नत में पंजाबी चलेगी, मैं बता रहा हूँ आपको. हाँ, ये उर्दू नहीं होगा, हमारे सारे बैठे हुए होंगे वहाँ. मुझे तो वैसे ही कह दिया मौलाना साहब ने कि जन्नत में नहीं जाने वाली, इसलिए मुझे कोई परवाह नहीं है लैंग्वेज की. Unbelievable, it's so unethical कि आप अपने बच्चों को, क्या मैं अपनी बेटियों को कहूंगा कि do the right thing because there is जन्नत. Can you imagine? मेरी एक बेटी तो ऑटिस्टिक है, वो वैसे ही कह देती है, are you gone crazy?
I will go to, it's really, यानी ऑटिस्टिक बच्चे तो एक तो झूठ नहीं बोल सकते, otherwise they would be autistic. इनका, it is very strange, but the disability is that they cannot lie. कमाल है ये ability होनी चाहिए, लेकिन you crazy. नहीं, बाकी तो हम लोग थोड़े से डिप्लोमेटिक हो जाते हैं ना। लेकिन सर लास्ट में मैं यही पूछना चाहूंगी कि क्या देख रहे हैं आप, जो आजकल यहाँ पे पॉलिटिक्स चल रही है पाकिस्तान में, अजीब किस्म की, इमरान खान कुछ कहते हैं, किसी को नहीं छोड़ते। ऐसा नहीं है आरजू, there is no money, you don't make anything to export. आप पूरे मुल्क में बताइए, रेडियो ट्रांजिस्टर नहीं बनता कहीं, अगर बना दे कोई तो उसके स्टेशन, आप अगर FM 91.1 लगाना है तो 98.3 हो जाएगा, क्योंकि वो जो सुई है वो आगे निकल जाएगी। पानी पे गाड़ी चलाने वाले लोग हैं ये पाकिस्तानी, पूरी दुनिया में कह दिया कि नलके से भर लेगा गाड़ी चल पड़ेगी। कितना बड़ा बेवकूफ बनाया था। तो जिस मुल्क की इंटेलिजेंसिया के अल्लाह दा करम है, पता नहीं कैसे चलती गाड़ी, अल्लाह जो चाहे करे। अल्लाह को तो हर चीज में कर दिया, कितना कीमा काट के पीसना होता है और कितना गोश्त की बोटियां बनानी होती, वो भी अल्लाह मियां तय करते। कोई हिसाब नहीं रखा इन्होंने, जितना सस्ता कर दिया है क्रिएटर को कि उसने आपको पैदा किया, आपने उसको पैदा कर दिया। तो what we have done, we have created the creator in our own corrupt image, कि दो नफिल पढ़ लो इतना सवाब हो जाता है मियाँ, ये कर लो, सीधे हाथ की जूती आगे रख दो, उल्टे हाथ की जूती पीछे, तो उसमें F-16 लैंड कर जाएगा सवाबों का भरा हुआ। अजीब अजीब, यानी यहाँ 50-50 साल से हैं पाकिस्तानी कनाडा में, उनकी बेगमात को कम से कम पब्लिक ट्रांसपोर्ट लेना नहीं आता, ये तो गारंटी, उनको भी नहीं आता। अक्सर दोस्तों को ये नहीं पता होता कि नॉर्थ कहाँ है, साउथ कहाँ, क्योंकि वो अब तक वही कह रहे हैं, नीम के दरख्त के पीछे वो जो कुत्ता बैठता है ना, उसके पीछे पान वाले की दुकान से लाना, वो दूसरा वाला ठीक नहीं है। They cannot have geographical intersections. They always have picture images of things जिससे relate करते हैं। It just shows that we do not have mathematical minds या rational thought या logical, जो हमारे पास 40s में और 50s में था, क्योंकि all of us were exposed to the British system of governance, कि एक डेप्यूटी कमिश्नर होता है, एक सब डिविजनल मैजिस्ट्रेट होता है, फिर एक पटवारी होता है, एक पूरा सिस्टम बना हुआ था। ये कोई अरब शरीफ से तो नहीं आया है ना, कि पूरा स्ट्रक्चर जो आज भी डीसी लगता है, कमिश्नर होता है, डिवीजन होती है, डिस्ट्रिक्ट होती है, दिस इज ऑल इनहेरिटेड फ्रॉम व्हाट द अंग्रेज टॉट अस। हमने वहां ब्रेक लगा के उसको कहा इसको रियासत मदीना बना देते हैं। अरे भाई, बिजली नहीं थी वहां, पानी नहीं आता था नलके में, आप क्या बनाएंगे? ना स्कूल बस थी, ना स्कूल था। तो वही तो बना दिया ना सर, ना पानी आता है, ना बिजली आती है, ना स्कूल। सही बात कही आप। इट इज सैड। देखिए, सब आगे बढ़ रहे हैं। मैं सुनता हूँ ईरान की बातें, मेरे दोस्त इराक से भी हैं, पैलेस्टाइन से भी हैं, सऊदी अरेबिया में आई हैव गुड फ्रेंड्स, दे आर ऑल मूविंग अहेड। सिवाय इंडिया का मुसलमान जो है वो हमारी वो दुम को पकड़ के ना हमसे लीड लेता है, बाकी कुछ नहीं रहा। केरला का भी मुसलमान थोड़ा आइसिस में, जो आइसिस में चला जाता है ना, वो फिर भी कुछ सोच रहा है। ये जो हम हैं, जो सिगरेट जलाते हैं एक रस्सी से लेके एंड में पान की दुकान पे, वी हैव नो थॉट, नो आइडियोलॉजी, नथिंग। अमेरिका का वीजा बड़ा मुश्किल मिल जाता है जनाब, बेल्जियम जाके पहले हैं। मुझे एक साहब ने कहा कि वीजा लेना है ना वहां का, तो पहले आप बांग्लादेश चले जाएं, बर्मा चले जाएं, थाईलैंड और इधर उधर, तो ठप्पे लग जाते हैं ना, फिर वो अमेरिका के लिए अप्लाई करें। तो वो वीजा अफसर समझता है कि तो बड़ा ट्रेवल्ड आदमी। कैन यू बिलीव दैट? वो जैसे हमारे रिश्तेदार है ना कराची से, मुझे याद है जी, क्लिफ्टन पे रहेंगे, डिफेंस में रहेंगे, या सी थ्रू जो है ना, सी व्यू जो है वो होना चाहिए जी, घर से नजर आए, लेकिन नलकों में पानी नहीं आता उनके। उनको वास दे दिया ना अल्लाह ताला ने, समुद्र का पानी जाके मनोड़ा से भर के लेके आए।
تو یہ حال ہے، باقی ساری شوش ہے لیکن نل میں پانی نہیں ہے. جب آپ کا سارا پیسہ ایک پرائیویٹ ڈیولپر کے پاس جا رہا ہو، بلینز آف روپیز جا رہے ہوں، اینڈ ہر جگہ ڈیفینس سوسائٹی بنے، چاہے اس کا آرمی سے کوئی تعلق ہو نہ ہو. بیریا ٹاؤن اتنا نہیں چلے گا جتنا ڈیفینس. جناب اس میں انگلش کے لیٹر ہیں ڈیفینس. یہ بیریا کیا بنتا ہے؟ بیریا میں تو بے لگا ہوا آگے نا. وی ہیو بیکاز وی ڈو ناٹ ریڈ اینی تھنگ دیٹ از انٹرنیشنلی کرٹیکڈ. یعنی اب سوچئے پاکستان میں لوگ جشن منا رہے ہیں کہ اس کی آنکھ اندھا ہو گیا وہ سلمان رشدی. سوشل آپ پہ جائیے کہیں اتنا نہیں سیلیبریٹ ہوا. ڈان میں ایک کوئی آپ کے بہت بڑے جرنلسٹ ہیں، ان کا کالم چھپا پریزنگ دی مین ہو اٹمپٹڈ ٹو کل ہم، اور جس نے مارا اس نے کہا میں نے تو 2-3 پیجز ہی پڑھے تھے. تو پاکستان اور ایون عمران خان نے کہہ دیا کہ غلط ہوا ہے، اگر بے شک اس نے لکھا تھا لیکن غلط ہوا ہے تو سب عمران خان کے پیچھے پڑ گئے. اب وہ پہلے ہی مصیبت میں تھا اور آ گیا. کبھی تو ملا ہوگا، دونوں ایک ہی بیک گراؤنڈ کے ہیں نا، پلے بوائز دونوں ہی تھے. تو عمران خان اپنے پلے بوائے دن تو نہیں ہٹا سکتا، کہیں نہ کہیں تو ملا ہوگا. اسی نے تو اس کا نام رکھا تھا ایم دا ڈم. سلمان رشدی کی رائے نہیں ہے کہ عمران خان کا اصل نام ہے ایم دا ڈم، اس کا ڈمر بند ہوا ہوا. بٹ اٹس ویری سیڈ اسٹیٹ آف افیئرس کہ اتنے عرصے زندگی باہر رہنے کے بعد بھی ان دی اینڈ تو وہی ہوا نا، کالا شاہ کاکو کا ہی نکلا نا اپنا عمران خان. مطلب all his life he stayed outside, nothing to account for. ان سے اچھا تو I rather trust Prime Minister Sharif now. لیکن لوگوں کو بڑی مایوسی ہوئی ہے سر، لوگوں کو بڑی امیدیں تھی 2012 میں. لوگوں کو پاکستان میں جادو چاہیے. آپ کو پتا ہے اندرون شہر لاہور میں جادو گلی ہے. پاکستانیز وانٹ میجک. میجک تو پیدا کرتے نہیں ہو کچھ، ہر چیز پہ ڈیوٹی اوائڈ کرتے ہو، ٹیکس دیتے نہیں ہو، کہ تو پیسہ کہاں سے آئے گا؟ جتنے پیسے والا ہے وہ پاکستان کا پیسہ باہر بھیجتا ہے. He doesn't keep it in Pakistan. جتنا مزدور ہے وہ پاکستان پیسہ بھیج رہا ہے. کس کی دھنائی ہوتی پاکستان آنے کے بعد؟ وہ کویت کا مزدور ہی آ کے ذلیل ہوتا ہے نا ایئرپورٹ پہ. تو کی لے کے آئے بھائی تو اس کے پکڑ جاتا سامان. وہ ابھی تک بلینکٹ اور مجھے تک لے کر آ رہے ہیں سی ڈی پلیئر. تو یہی وی آر ویری انجسٹ سوسائٹی. ہمیں ایتھکس اور مورل نہ اسلامک ہے، نہ سیکولر ہے، اور نہ ہی وہ جو ایک بچے کو بائی ہز ویری برتھ ملتا ہے ان ہز کانشیسنس، اچھے برے کی تمیز، کے آگ میں ہاتھ مت ڈالو. ماں کہتی ہے بیٹے رک جاؤ، تو وہ 1 سال کا بچہ بھی پیچھے مڑ کے دیکھتا ہے کہ somebody has authority, I should listen to someone. یہاں تو ہر کوئی اپنی قسمت دے کے آیا ہوا ہے، لکھی ہوئی ہے، اور گنڈا گردی کا ایٹیٹیوڈ ہے. اینڈ دے آر ویری ڈس آنیسٹ پیپل. میں آپ سے یہ بتاؤں، یہ ہمارے دیٹ از واٹ از آور ریپوٹیشن. اوبر ڈرائیور بھی ہمارا ڈنڈی مارتا ہے، کارنر اسٹور والا بھی کرتا ہے. ایک پاکستانی لائر ہیں جنہوں نے کہا میں پاکستانی ریئل اسٹیٹ ایجنٹس کی جو ڈیل ہوتی میں لیتا ہی نہیں ہوں، کیونکہ I can never trust even the lawyers, let alone the real estate people. کوئی سچ بولنے کی عادت ہی نہیں ہے کسی کو. تو بیچارہ آپ کا وکیل ہے، آپ اس کو تو پورا سچ بتائے نا، وہ بتاتے ہی نہیں ہے. کراچی کے ایک لائر ہیں، ان کا خیر میں نام نہیں لوں گی، ان کو میں جانتی ہوں. یہاں پر کراچی میں ہوتے ہیں، ایک زمانے میں وہ کہیں رینٹ پر رہتے تھے اور اوپر مالک مکان تھا، تو انہوں نے ایسے پیپر بنا لیے تھے کہ مالک مکان جو تھا وہ رینٹ پہ ہو گیا تھا اور یہ مالک ہو گئے تھے. اس قسم کا فراڈ کراچی میں ہی ہو سکتا ہے. Yes, you can do it. It's so sad, but ہم جو بات کرتے ہیں نا کہ ایک انصاف یا ایک semblance of justice ہو، یہ تو ہو کہ آپ کو کسی نے گھر پہ چوری کر لی ہے تو پولیس آ کے آپ کی چوری نہ کرے. اتنا ٹرسٹ ہونا چاہیے نا کہ آپ بچی باہر گئی ہے تو somebody is not going to attack her. اب وہ 3-4 یورپین ٹورسٹ تھے، میں نے ان کا ویڈیو دیکھا. اسلام آباد میں مائی گڈنس، یہ گدوں کی طرح
चिमड़े हुए थे उनके ऊपर, like you know cockroaches. What did they want to do? वैशी वेरी हैं। और ये हम क्या है, इनकी माँ बहनें नहीं है, अरे दैट्स नॉट द इशू। वो जो माँ बहन को छेड़ेगा उसकी तो वो कत्ल कराएगा, ये तो किसी और की माँ बहन है, तभी तो तुम ये तमाशा कर रहे हो। वो गोरी है पीछे लग जा। What nonsense! I mean, it was embarrassing। और वो वीडियो हर जगह चल रहा है, पाकिस्तान टूरिज्म बोर्ड्स प्रमोशन वीडियो। शकर पड़ गया इस्लामाबाद में, जो शकर पड़ गया है वहां की वो वीडियो, वेरी एम्बैरेसिंग बहुत। लेकिन हम जैसे कहते हैं कि ना तो गलती मानते हैं और ना सुधरने को तैयार है। थैंक यू सो मच सर। एक दिन भी मान लें, एक गलती मान लें तो एक ट्रेंड शुरू हो जाएगी। आई विश द डे कि somebody comes and says कि मैंने आज तक आपसे सही बात नहीं की है, मैं I want your forgiveness. I'm dropping out of my politics, or I'm dropping out of my arts council, or I'm dropping out of क्या मनाते हैं लाहौर में अदबी मेला, जिसमें एक पंजाबी का नहीं होता। कमाल हो गया, बड़े बेशरम है। एनीवे, आप इजाजत दीजिए। थैंक यू सो मच सर, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू, खुश रहिए। थैंक यू, थैंक यू।